बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी सब वीडियोस ज़रूर पसंद आ रही होंगी। तो हाजिर हैं कहानी के अगले हिस्से के साथ। एक रोज़ बलाकर वो अपने 14 साथियों के साथ एक कोच में मुसाद के हेडक्वार्टर की तरफ आज़म सफ़र था, जहाँ से इसे एकेडमी जाना था। इसके तमाम मुसाफिर इसके लिए अजनबी थे। जो लोग इसके साथ मुखातिब हुए थे, इनमें से कोई भी इन मुसाफिरों में शामिल नहीं था। ये सब एक दूसरे के लिए अजनबी थे। वो सब एक दूसरे को जानना चाहते थे, लेकिन कोई किसी से मुतल्लिक सवाल नहीं कर सकता था, क्योंकि इन्हें दौरान इम्तिहानात में ये बात समझा दी गई थी कि इन्हें सिर्फ अपने आप तक महदूद रहना है। अपने साथी या दीगर मामलात के मुतल्लिक मामूली सा तजस्सुस भी इनके लिए ख़तरनाक नताइज पैदा कर सकता था। इस्तकबालिया पर एक खूबसूरत लड़की इनकी मुंतज़र थी। इसके चलने का अंदाज़ यासूब को ये समझाने के लिए काफ़ी था कि वो जिस्मानी तौर पर कितने मर्दों पर हावी हो सकती है। लड़की ने इन्हें खुश आमदीद कहा। इनके नामों का इंदराज एक रजिस्टर में किया गया, इनकी तस्वीर बनाई गई, हाथों पैरों के निशानात महफूज किए गए और वो सब लड़की की मुअय्यद में मेन बिल्डिंग की तरफ चल दिए। ये मामूली सी कॉलोनी थी। इस बिल्डिंग में दाखिल होने वाले हर शख्स की तस्वीर और हाथों पाँव के निशानात यहाँ के मेन कंप्यूटर को फ़ौरन फीड कर दिए जाते थे। लड़की इन्हें एक छोटे लेकिन हालनुमा कमरे में ले आई, जहाँ टी की शक्ल में बनी मेज़ के गिर्द इन्हें कुर्सियों पर बैठने की हिदायत की और ये कहती हुई बाहर चली गई कि थोड़ी देर में एकेडमी के डॉक्टर इनसे मुलाकात करेंगे। यासूब ने हॉल का जायज़ा लिया, जिसकी दीवारों पर ब्लैक बोर्ड और नक्शे आवेज़ा थे और मार्बल की खूबसूरत दीवारों पर कोई निशान तक दिखाई नहीं दे रहा था। अचानक ही इनकी पुश्त पर दरवाज़ा खुला। सब लोग एहतरामन उठ खड़े हो गए। एक कदरे उधेड़ उम्र के आदमी के साथ दो दरमियानी उम्र के नौजवान अंदर दाखिल हुए। उधेड़ उम्र वाले दोनों से ज़्यादा चुस्त और खूबसूरत दिखाई दे रहे थे। यासूब ने नज़रों में इसके कद का अंदाज़ा 6 फुट से ज़्यादा लगाया था। तशरीफ़ रखिए, खुश आमदीद। मेरा नाम यूरी शरफ है, मैं एकेडमी का चीफ हूँ। आपको मुसाद में शमूलियत पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। इसका मुकम्मल नाम हमारी इब्रानी ज़ुबान में द इंस्टीट्यूट फॉर इंटेलिजेंस एंड स्पेशल ऑपरेशन है, यानी हमारा मोटो है धोखे और फ्रेब से हमें जंग जीतनी है। तुम सब एक टीम हो, एक ही फैमिली के मेंबर। तुम्हारा इंतखाब हज़ारों में से हुआ है। हमने हज़ारों नौजवानों को मुसाद की टीम का मेंबर बनाने की कोशिश हमेशा की है, लेकिन इनमें से आप जैसे चंद खुशकिस्मत ही यहाँ तक पहुँच पाते हैं। इस पर जितना भी फ़ख्र किया जाए कम है। आप लोगों में वो तमाम तर सलाहियतें मौजूद हैं जो हमें दरकार होती हैं। आप लोग अज़ीम इसराइल की खिदमत के मुकम्मल अहल हैं और आपके पास इस मुमलिकत को अज़ीम तर बनाने के लिए बेहतरीन दिमाग और जिस्म मौजूद है। ये बात कभी मत भूलिएगा कि हमारे पास आपको इंजेक्शन के ज़रिए मुंतकिल करने वाली कोई शय नहीं। यहाँ आपको सब कुछ अपनी सलाहियतों के बलबूते पर सीखना है और दौरान तरबियत 100% रिज़ल्ट देना है। हम आपको मुकम्मल देखना चाहते हैं, बेहतरीन से कम कुछ भी काबिल कबूल नहीं। अगर आप में से कोई 100% नताइज नहीं देता तो इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। माजी में ऐसा हो चुका है कि एक मुकम्मल बैच को दौरान तरबियत फ़ारग कर दिया गया। इसने आखिरी बात कहकर यासूब ही नहीं, इसके साथियों के दिल दिमाग में भी सनसनी फैला दी। ये दुनिया भर में अपनी नौइयत की अलग एकेडमी है, जहाँ 100% से कम कुछ काबिल कबूल नहीं। आप लोगों को यहाँ से तालीम हासिल करने के लिए अपनी मदद आपके असूलों पर अमल करना होगा। इस वक्त आप सिक्योरिटी मकासद के लिए खाम माल की हैसियत रखते हैं, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जब हम इसी खाम माल को सांचे में ढालेंगे तो आप अपने कोर्स के इख्तिताम पर दुनिया के बेहतरीन तरबियत याफ्ता इंटेलिजेंस पर्सन बन चुके होंगे। सारी दुनिया में कोई इंटेलिजेंस की फील्ड में आपका सानी नहीं होगा। यहाँ हमारे पास आपको पढ़ाने के लिए मरूजा ज़ुबान में उस्ताद नहीं हैं। आपको जो लोग पढ़ाएंगे वो अपने अपने फील्ड के यकताए रोज़गार हैं और कुछ अर्सा के लिए हम इनकी खिदमत मुस्तार लेते हैं। वो आपको बतौर शागिर्द नहीं बल्कि मुस्तकबिल के उस्ताद की हैसियत से पढ़ाएंगे।
کیونکہ آپ کو کبھی بھی ان کی جگہ لینی پڑے گی۔ وہ آپ کو مروجہ کلاس روم کی طرح نہیں بلکہ دوستوں کی طرح الگ الگ اپنے اپنے میدان میں طاق کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ بات کبھی نہ بھولیے گا کہ آپ کھیل کے جس میدان میں اترے ہیں وہ دنیا کا خطرناک ترین کھیل ہے، جس میں زندگی ہر وقت داؤ پر لگی رہتی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ بات بھی کہ اس کھیل میں صرف اپنی غلطی سے ہی نہیں، بسا اوقات دوسرے کی غلطی سے بھی اپنی جان جا سکتی ہے۔ اس لیے اس ٹیم کے ہر کھلاڑی کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس کے دوسرے ساتھیوں کی زندگی کا دار و مدار بھی اسی پر ہے۔ میں اس اکیڈمی اور ٹریننگ ڈپارٹمنٹ کا ڈائریکٹر ہوں۔ میرے دروازے آپ سب کے لیے ہمیشہ اور ہر وقت کھلے ہیں۔ گڈ لک۔ اب میں آپ کو آپ کے انسٹرکٹر صاحب کے حوالے کر رہا ہوں، اور اس کے ساتھ آنے والے 2 افسران میں سے ایک نے آگے بڑھ کر اس کی جگہ لے لی۔ اس کی شکل اور بات کا انداز بتا رہا تھا کہ اس کا تعلق جنوبی افریقہ سے ہوگا۔ میرا نام ایسٹن واک ہے، اور میں اکیڈمی کی انٹرنل سیکیورٹی کا انچارج ہوں۔ اس نے بڑا اکھڑا اور چونکا دینے والے لہجے میں ان سب کو مخاطب کیا۔ میں آپ کے سامنے چند گزارشات رکھوں گا، آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ آپ جب بھی چاہیں مجھے دوران گفتگو ٹوک کر کوئی بھی سوال دریافت کر سکتے ہیں۔ مجھے آپ کو بتانا ہے کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے، گو کہ ہمارے پاس بہترین ٹیکنالوجی موجود ہے، لیکن کسی بھی لمحے کوئی بھی ہم سے آگے کی دریافت کر سکتا ہے، اور ہم سب سے اہم بات یہ کہ آپ یہاں سے جو علم حاصل کر رہے ہیں، سب سے اہم ترین راز وہی ہیں جن کی آپ کو جان دے کر بھی حفاظت کرنی ہے۔ برائے مہربانی اس حقیقت کو کبھی فراموش نہ کیجیے، اور سب سے اہم بات یہ کہ آج کے بعد سے آپ کی زبان سے مساعد کا لفظ نہیں سننا۔ اس لفظ کو ہوا جانے کبھی زندگی میں کہیں بھی دوبارہ دوران گفتگو یہ لفظ استعمال نہ کیجیے۔ ایک دوسرے کے ساتھ دوران گفتگو آپ نے آفس لفظ استعمال کرنا ہے۔ اپنے دوستوں اور عزیز و اقارب کو صرف یہی بتائیے کہ آپ ڈیفنس سروسز میں ملازمت کر رہے ہیں۔ اس سے زیادہ ہرگز کچھ نہ بتائیے۔ اور ہاں، کان کھول کر یہ بات سن لیجئے کہ آپ نے آج کے بعد کوئی نیا دوست ہماری اجازت کے بغیر نہیں بنانا، اور اب آپ کے ذاتی افعال اور نجی زندگی میں کوئی پرائیویسی نہیں رہی۔ آج کے بعد آپ کا ہر لمحہ آفس کا ہوگا۔ آج کے بعد آپ نے کبھی آفس سے کوئی فون اپنے گھر نہیں کرنا، کبھی آفس یا گھر کے فون پر کوئی گفتگو اپنے بزنس سے متعلق نہیں کرنی۔ اگر میں نے کسی کی کوئی ایسی گفتگو پکڑی تو اسے اتنی سخت سزا ملے گی جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ آپ مجھ سے یہ سوال مت کیجیے کہ میں یہ بات کیسے جان پاؤں گا۔ خیال رہے کہ میں یہاں کا سیکیورٹی انچارج ہوں اور مجھ سے کچھ پوشیدہ نہیں رہ سکتا۔ اگر میں نے آپ سے متعلق کچھ جاننا چاہا تو میں اس کے لیے ہر ذریعے استعمال کروں گا۔ اور ہاں، اس نے اچانک مسکراتے ہوئے ان کی طرف دیکھا، اگر میری شابیک موساد اکیڈمی کی سیکیورٹی پولیس کے ذریعے آپ کو علم ہو کہ میں نے ایک مرتبہ دوران تفتیش ایک کیڈٹ کو مار ڈالا تھا تو اس بات پر یقین نہ کیجیے۔ اس نے دیوانوں کی طرح کہکا لگایا۔ یاسوب ہی نہیں، اس کے تمام ساتھی سن کر حیران رہ گئے تھے۔ آپ کو دوران تربیت تقریباً ہر 3 ماہ بعد ایک غیر ملکی دورہ کرنے کا موقع ملے گا۔ ہر دورے سے واپسی پر آپ کو جھوٹ پکڑنے کی مشین کے ٹیسٹ سے گزرنا پڑے گا۔ یہ ٹیسٹ آپ جب بھی اسرائیل سے باہر کسی ملک میں اپنے مشن سے واپس آئیں گے آپ کو دینا پڑے گا۔ آپ کو حق حاصل ہوگا کہ یہ ٹیسٹ دینے سے انکار کر دیں۔ اس طرح مجھے ہر انکار کرنے والے کو گولی مارنے کا حق حاصل ہو جائے گا۔ اس نے مزید سنسنی پھیلاتے ہوئے کہا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ آپ کے پاس ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو فوراً پہنچ سکے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔